वफाक में सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 184 और 186 के जो इश्यूज हैं, अब वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस सुना करेंगी, वो अलग होंगी। बाकी साइल जो हैं अपने जो उनके इश्यूज हैं वो कोर्ट से ज़्यादा तेज़ी से और जल्दी उनको इंसाफ मिल सकेगा। इसमें जो बेहतरीन बात हुई है, जो मेरा ख्याल है सब रियलाइज़ करते हैं, शायद कहते नहीं है कुछ दोस्त, कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये अज़म किया था, ये आदा किया था कि जैसे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुत्तफ़क़ा तौर पे 1973 का आइन मंजूर किया था, जैसे आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में 18वीं तरमीम जो कि 73 के कॉन्स्टिट्यूशन को आमरों ने उसकी शक्ल बिगाड़ दी थी, उसको वापस उस शक्ल में लाने के लिए जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें दिया था, मुत्तफ़िका तौर पे ये दोनों इश्यूज रिजॉल्व हुए थे और ये अमेंड पहले आइन आया, फिर 18वीं तरमीम आई। ये भी मैं ये क्लेम करता हूं, और अगर कोई नहीं मानता तो उसकी मर्जी है, कि मुत्तफ़िका अमेंडमेंट मंजूर हुई है। बिलावल साहब ने पहले दिन से कहा, और ये हुआ क्या, उन्होंने पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को कायल किया, इसलिए कि जो फाइनल ड्राफ्ट है वो वही ड्राफ्ट है जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बनाया था। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को कायल किया, उनकी जमात से बात की, उन्होंने एग्री किया, और रिकॉर्ड पे मौजूद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सदर हैं बैरिस्टर गौहर, उन्होंने भी पब्लिक में कहा कि जी हमें जो हमने कंसेंसस डेवलप कर लिया है। लेकिन फिर एक शख्स है जो शायद इंसाफ पे बिलीव नहीं करता, जो अपने 90 या 80 या जितने भी मेंबरान हैं उनको मना कर दिया, जबकि वो चाह रहे थे। जब उनका लीडर जो पार्टी का सदर है वो कहता है कि जी हमने कंसेंसस डेवलप कर लिया, मौलाना फजलुर रहमान साहब वाले जो था अमेंडमेंट उस पर, और वो वही अमेंडमेंट थी जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने साथ मिलकर बनाई थी, तो फिर तो ये मुत्तफ़िका हुआ। हाँ, एक वो शख्स जो किसी असेंबली का मेंबर नहीं है, उसने शायद उसको पसंद नहीं किया, बाकी सारी असेंबली मुत्तफ़िक थी इस पे, और ये सबको पता है। तो ये मुत्तफ़िका करारदाद है, मुत्तफ़िका अमेंडमेंट है जो मंजूर हुई है। और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला जो प्रॉब्लम्स जुडिशरी के अंदर लोग फेस कर रहे थे, जो एक जुडिशियल ओवर रीच, और ये मेरे लफ्ज नहीं है, ये अपने सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जजमेंट्स हैं कि हमारे यहां जुडिशियल ओवर रीच हो गई है, और उसको अब पार्लियामेंट, इसलिए कि ना सिर्फ इस अमेंडमेंट के अंदर ये बात आई है कि अब जैसे हुआ है चीफ जस्टिस का इंतखाब एक पार्लियामेंट्री कमेटी करेगी, जजेस खुद नहीं करेंगे। ये अजीब ही बात थी कि जी जजेस खुद ही बैठ के डिसाइड करते थे कि चीफ जस्टिस कौन होगा या जजेस कौन होंगे। अब पार्लियामेंट्री कमेटी चीफ जस्टिस का, और वो हो गया है जस्टिस याहिया अफरीदी साहब इंशाअल्लाह ताला 26 अक्टूबर 2024 से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। उसके साथ साथ जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसके अंदर पार्लियामेंट के मेंबरान होंगे, 4 होंगे, 2 होंगे हुकूमत की तरफ से, 2 होंगे ऑपोजिशन के, बराबरी उधर भी दी है। और अब वो फैसले जो होंगे, इसलिए कि मैं खुद जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान एज लॉ मिनिस्टर मैंने 3 मीटिंग्स अटेंड की हैं, जिया लंजार साहब ने भी काफ़ी मीटिंग्स अटेंड की हैं उनकी, और उधर जो माहौल होता था ना जजेस के दरमियान, अब वो मेरा ख्याल मुनासिब नहीं है इस वक्त बताना कि क्या बात होती थी, लेकिन अब सैनिटी आएगी उधर, इसलिए कि जो लोगों को जवाबदेह हैं वो उस कमेटी में बैठा करेंगे। अब इस वजह से सैनिटी आएगी कि हमें लोगों को जवाब देना है आगे जाके। इसके साथ साथ इस अमेंडमेंट के अंदर
جو ایک اور بات ہوئی اور مجھے سمجھ نہیں آئی تھی، میں تھوڑا لیٹ آیا، میں نے اس لیے پوچھا لاء منسٹر صاحب سے کہ آپ کیوں جواب دے رہے ہیں؟ نجمی عالم بیٹھے نا، میں نجمی کو اور احسان مزاری پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے ادھر آج. اب ایڈوائزرز جیسے قومی اسمبلی میں ہوتا ہے، ایڈوائزرز بیٹھتے ہیں، پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. اب وہ امینڈمنٹ ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا کہ نجمی نے آج کیوں سوالات کے جواب آج تیار نہیں ہوں گے، شاید نئے نئے آئے. لیکن مجھے یہ پتا چلا ہے کہ شاید اسمبلی سیکریٹریٹ سے کہا گیا ہے کہ وہ جواب نہیں دے سکتے. یہ میرا خیال ہے اس نے آئین نہیں پڑھا جس نے یہ بات کہی ہے. اس نے ہمارے رولز آف پروسیجر نہیں پڑھے. ان رولز آف پروسیجر میں بھی لکھا ہے جو کوشچن کے جواب کون دے گا. The question shall be answered by the minister or the parliamentary secretary concerned. اور اس میں پرووائزو ایک ہے, provided that if the question has been asked in respect of a department to which there is no minister and the chief minister has appointed a member or as his advisor or a special assistant, the question shall be answered by such advisor or special assistant. اب ممبر کو نہیں ایڈوائزر کیا, یہ اسمبلی سے باہر ہے, لیکن اس کا مفہوم یہی ہے. اور جب آئین اجازت دیتا ہے تو یہ رولز آئین کے اوپر نہیں ہے. تو میرا خیال ہے یہ آج پہلے دن غلطی ہو گئی ہے, یہ غلطی درست فرما لیں, اور اگر ان کو کلیریفائی کرنا ہے تو رولز کو کر دیجئے گا اگر کرنا چاہیں. لیکن ایڈوائزرز اب اس ہال میں بیٹھ سکتے ہیں اور وہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, ووٹ نہیں کر سکتے اس لیے کہ وہ ممبران نہیں ہیں, جیسے قومی اسمبلی میں ہوتا ہے. تو میں اپنی طرف سے, اپنی پارلیمنٹری پارٹی کی طرف سے پورے قوم کو مبارکباد دیتا ہوں ایک تاریخی فیصلے پر. یہ اتنا ہی بڑا فیصلہ ہے. ادھر ہمارے یہاں قائم علی شاہ صاحب بیٹھے ہیں جنہوں نے 1973 کے آئین میں ایکٹیولی, وہ ممبر بھی تھے کمیٹی کے, پارٹیسپیٹ کیا تھا. یہ اتنا ہی تاریخی مومنٹ ہے جو 1973 کا ہے. یہاں جو اپریل 2010 میں غالباً 18ویں ترمیم ہوئی تھی اور اب اکتوبر 2024 میں یہ 26ویں ترمیم سے ہم نے آئین میں اس ترمیم کے بعد پارلیمنٹ کو مزید مضبوط کیا ہے, اور پارلیمنٹ کے مضبوط ہونے کی وجہ سے اس ملک کی عوام اور مزید مضبوط ہوئی ہے. میں چاہوں گا, درخواست کروں گا کہ اس ریزولوشن کو یونانیمسلی, اگر سب, اس لیے کہ دوستوں کو میں بتا رہا ہوں آپ لوگ بھی دل سے تیار تھے, وہ آپ کی جماعت, کم از کم آپ کا لیڈر جو ہے اس وقت, جو صدر ہے جماعت کا, چیئرمین ہے, جو بھی اس کو کہتے ہیں, چیئرمین ہے جماعت کا, اس چیئرمین کی کہیں گے تو میں آپ کو ویڈیو کلپس دکھا دوں گا. اس نے کہا ہے کہ ہمیں کنسنسس ہے اس ڈرافٹ سے جو مولانا فضل الرحمان نے ہمیں دکھایا ہے, اور مولانا فضل الرحمان کا جو ڈرافٹ تھا وہی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا ڈرافٹ تھا, اور وہی یہ فائنل ڈرافٹ ہے جو ہمیں اپروو ہوا ہے. آپ کو بہت شکریہ اسپیکر صاحب.